अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं उरूज फातिमा और मैं हूं एहसन रजा। है वो जात जो हर शय पर कादिर है, अपने रसूल और उनकी सैयदा ताहिरा सिद्दीका खातून जन्नत बेटी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन सुम आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि तेजी से फैलता कोरोना को रोकने के लिए सिंध हुकूमत ने अहम कदम उठा दिया है। कराची में कोरोना से ज्यादा मुतासिर इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का आगाज कर दिया गया है। मुतासिर इलाकों के दाखिली और खारजी रास्तों के अलावा दुकानें और मार्केट्स भी बंद करवा दी गई हैं। शाम 7 बजे शुरू होने वाला लॉकडाउन 2 हफ्ते तक जारी रहेगा। कराची में कोरोना ने पंजे गाड़ना शुरू किए तो सिंध हुकूमत ने भी जवाबी कार्रवाई का आगाज कर दिया। सिंध हुकूमत ने कराची में कोरोना से ज्यादा मुतासिर इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज कर दिया। मखसूस इलाकों में दाखिली और खारजी रास्तों को बंद करके पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई। जुमेरात की शाम 7 बजे शुरू होने वाले स्मार्ट लॉकडाउन का सिलसिला 2 जुलाई तक जारी रहेगा। लॉकडाउन का नफाज 41 यूनियन काउंसिल के हॉट स्पॉट्स पर होगा, जिनमें जिला कुरंगी और जुनूबी की 5-5 यूनियन काउंसिल्स, जिला शर्की की 17 और गरबी की 6 यूनियन काउंसिल्स, जिला मदीर की 6 और जिला वस्ती की 2 यूनियन काउंसिल के हॉट स्पॉट पर लॉकडाउन होगा। बंद किए गए इलाकों के मकीनों को घरों में रहने की हिदायत की गई है। बगैर जरूरत और बगैर मास्क के अंदर और बाहर जाने की इजाजत नहीं होगी और खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ पुलिस को कार्रवाई का इख्तियार दिया गया है। मुतासरा इलाके में आने और जाने वालों की मॉनिटरिंग की जाएगी, जबकि घर के सिर्फ एक फर्द को बाहर शनाख्ती कार्ड दिखाकर खरीदारी करने की इजाजत होगी। लॉकडाउन के दौरान ग्रोसरी और मेडिकल स्टोर्स के अलावा तमाम कारोबार बंद रहेगा। मुतासरा इलाकों में इंडस्ट्री भी बंद रहेगी। मुतासरा इलाकों में होटल्स, रेस्टोरेंट से टेक अवे और फूड डिलीवरी भी बंद होगी। कोरोना वायरस के बढ़ते वार पर काबू पाने के लिए हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। कराची और लाहौर समेत शहरे इख्तिदार के मुतअद्दिद इलाके सील कर दिए गए हैं। मुल्क में कोरोना के बढ़ते केसेस के बाद हुकूमत सख्त इक़दामात पर मजबूर हो गई है। कोरोना से मुतासरा इलाकों को सील करने का सिलसिला जारी है। शहर कैद के तमाम अजला कोरोना से मुतासिर हो गए हैं, जिसके बाद वबा पर काबू पाने स्मार्ट लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। सील किए गए इलाकों में शॉपिंग मॉल्स, मार्केट्स, पब्लिक प्राइवेट दफातर बंद रहेंगे, जबकि फल, सब्जी, दूध, करियाना और तंदूर सुबह 9 से शाम 7 बजे तक खुलेंगे। मेडिकल स्टोर्स, लेबॉर्ट्री पूरा हफ्ता 24 घंटे खुले रहेंगे। वफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना वबा के बढ़ते वार पर काबू पाने के लिए सेक्टर I-8, 3 और 4, सेक्टर I-10, 1 और 2, सेक्टर G-9, 2, 3 और कराची कंपनी कमर्शियल एरिया सील किए गए इलाकों में शामिल हैं। पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासिर हैं। मुतासरा इलाकों में 30 जून तक दफा 144 भी नाफिज रहेगी। खैबर पख्तूनख्वा के सील शुदा इलाकों में आवाम की आमदोरफ्त समेत पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलाने की भी इजाजत नहीं होगी। एक शख्स जाती सवारी जरूरत के तहत इस्तेमाल कर सकेगा। समाजी और मजहबी इज्तिमाआत पर भी पाबंदी होगी। वजीर आजम इमरान खान का नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का दौरा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी वजीर आजम के हमराह हैं। वजीर आजम आजाद कश्मीर की बजरिया वीडियो लिंक इजलास में शिरकत करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान और 4 सूबों के वज़राए आला भी शिरकत करेंगे। वफाकी वजीर असद उमर, मेजर जनरल आसिफ महमूद गुराया की ब्रीफिंग। आपको बता रहे हैं कि वजीर आजम इमरान खान का नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का दौरा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी वजीर आजम के हमरा मौजूद हैं। वजीर आजम आजाद कश्मीर के इजलास में बज़रिए वीडियो लिंक शिरकत करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान और 4 सूबों के वज़राए आला भी इजलास में शिरकत करेंगे। वफाकी वजीर असद उमर, मेजर जनरल आसिफ महमूद गुराया की जानिब से ब्रीफिंग दी गई है। कराची में 15 रोजा लॉकडाउन का आगाज हो गया है। इस हवाले से सूरत हाल जानते हैं ब्यूरो चीफ कराची अब्दुल कदीर राना, जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। जी अब्दुल कदीर राना। हाँ जी बिल्कुल, कोरोना वायरस के जो केसेस की तादाद में खतरनाक हद तक इजाफा हो गया है, उसको देखते हुए महकमा सेहत ने जो है इंतजामिया से दरखास्त की थी कि कराची की तकरीबन 41 यूसीज हैं। कराची के 6 अजला की उसमें यूसीज शामिल हैं, जिसमें सबसे ज्यादा जिला शर्की की हैं 17 यूसीज और दीगर अजला की उसके अंदर शामिल हैं। उनके अंदर जो है उसका आगाज हो गया है। शाम 7 बजे से ही इसका आगाज हो गया था और ये 2 जुलाई तक लॉकडाउन जारी
رہے گا। 15 روزہ یہ لاک ڈاؤن ہوگا۔ اس دوران جو ان علاقوں کے علاقہ مکین ہیں ان کی نقل و حرکت پر جو ہے پابندی ہوگی۔ صرف ایک آدمی جو ہے گھر سے سودا سلف لینے کے لیے گھر سے نکل سکتا ہے، اور ایسے ہی علاقوں کے اندر میڈیکل اسٹورز اور کریانہ اسٹورز ہیں وہ کھلے رہیں گے، ان کو کھلے رہنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ایمرجنسی کی صورت میں بھی جو نکلا جا سکتا ہے، اور کوئی شہری اگر گھر سے نکل رہا ہے تو پھر جو اسے سولڈ ریزن بتانا پڑے گا جو وہاں پر سیکیورٹی اداروں کے اہلکار ہوں گے کہ وجہ کیا ہے نکلنے کی۔ اس کے علاوہ ماسک جو ہے لازمی ہوگا ایسے علاقوں میں، جب گھر سے باہر نکلا جائے ماسک کے بغیر بالکل اجازت نہیں ہوگی باہر نکلنے کی۔ اس کے علاوہ ڈبل سواری موٹر سائیکل کی اس پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ بھی ایسے علاقوں میں جو ہے وہ بند کر دی گئی ہے، اور اس کی سختی سے جو کمشنر کراچی ہے ان کا کہنا ہے کہ ان علاقوں کے جو علاقہ مکین ہیں جہاں پر یہ لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے وہ جو ہے اپنے دفاتر سے چھٹی لے لیں، انہیں گھروں سے نکلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تمام قسم کے کاروبار سوائے جو ہے بالکل کھانے پینے کی جو اشیاء کے دکانیں ہیں یا پھر میڈیکل اسٹورز ہیں، اس کے علاوہ تمام کاروبار جو ہے وہ بند رہیں گے ایسے علاقوں کے اندر، کیونکہ سندھ خاص طور پر کراچی کے اندر جو ہے کرونا وائرس کے کیسز کی تعداد میں انتہائی خطرناک اضافہ ہو گیا ہے۔ روزانہ 2000 سے زائد افراد میں جو ہے یہ کرونا وائرس کی تصدیق ہو رہی ہے، اور اموات کی تعداد بھی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اس لاک ڈاؤن کا جو ہے آغاز کیا گیا ہے۔ صحیح، شکریہ عبدالقدیر رانا۔ 20 شہروں میں کرونا کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا اظہار تشویش، کہا SOPs پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اسپتالوں کے عملے سے متعلق بھی حفاظتی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ مہنگی دوائیاں خرید کر اسپتالوں میں رکھنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ وقت مشکل ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں، لیکن اگر عوام اپنی احساس ذمہ داری پورا کریں گے، حکومت انشاءاللہ تعالی جو بھی اقدامات حکومت کی ذمہ داری ہیں، چاہے وہ وفاقی ہوں یا صوبائی ہوں، وہ سب مل کے یہ اقدامات بھی کریں گے، اور اس مشکل پر ہم انشاءاللہ تعالی قابو بھی پائیں گے۔ ہمارا جو ہسپتال میں جو عملہ ہے، ہمارے جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں، ان کی امداد کے لیے اور جو ان کی ضروریات ہیں اس کے لیے جو بھی اقدامات ہیں اس کے اوپر تیزی سے عمل درآمد کیا جائے۔ لوگوں کو علاج کی جو ضرورت پڑ رہی ہے اس میں ہراول دستے کا کام ادا کر رہا ہے، تو یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ان کی جو تمام ضروریات ہیں ان کو پورا کیا جا سکے۔ NCOC نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ سرکاری ہسپتالوں کے اندر ایک مقدار ان دوائیوں کی جو بہت مہنگی دوائیاں ہیں وہ بھی خرید کر رکھی جا سکیں، تاکہ وہ مریض جو یہ اتنی مہنگی دوائی نہیں خرید سکتے، جو صاحب ثروت نہیں ہیں، ان کو سرکار جو ہے، حکومت جو ہے وہ یہ دوائی دے۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ آبادی کے لحاظ سے دنیا کا چوتھا بڑا ملک پاکستان کورونا کی فہرست میں بھی ٹرینڈ کرنے لگا ہے۔ وفاق اور صوبائی حکومتیں لاک ڈاؤن کھیلنے میں مصروف ہیں، عوام کورونا کے براہ راست نشانے پر آ گئے ہیں۔ ادھر جائیں ادھر نہ جائیں، شہری عجب مشکل میں پھنس گئے۔ کھلے علاقوں میں خریداری کے لیے رش بڑھنے سے ناقص حکمت عملی کا بھانڈا پھوٹ گیا۔ فروری میں 1 ماہ تک لاک ڈاؤن پر فیصلہ نہ کرنے والی حکومت کا ایک اور تجربہ بھی ناکامی سے دوچار ہو گیا۔ سمارٹ لاک ڈاؤن نے کورونا سے محفوظ علاقوں کو بھی خطرے میں ڈال دیا۔ بر وقت اقدامات کرنے سے کورونا کا پھیلاؤ رکا تھا، لیکن غلط فیصلے سے صورتحال پھر سے ہاتھ سے نکل گئی۔ کورونا کے ساتھ رہنے کی حکومتی تجویز کا شہریوں نے الٹا مطلب نکال لیا۔ شہری کورونا کے خوف سے ہی آزاد ہو گئے۔ مارکیٹ، شاپنگ مالز اور مساجد میں SOPs کی دھجیاں اڑنے لگیں۔ عالمی وبا کے آغاز سے 1 ماہ تک پاکستان سب سے کم متاثرہ ممالک میں شامل تھا، لیکن لاک ڈاؤن کے ہٹائے جانے سے ملک کا نقشہ ہی بدل گیا۔ شہر روزانہ ہزاروں کیسز نمودار ہونے لگے۔ پاکستان کورونا سے متاثرہ ممالک کی فہرست میں 13ویں نمبر پر آ چکا ہے، لیکن پھر بھی کوئی سنجیدہ لینے کو تیار نہیں۔ وفاقی دارالحکومت کے G9 2, 3 اور G9 مرکز کو ڈی سیل کرنے کے حوالے سے ضلعی انتظامیہ کا موقف سامنے آ گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں کہ سیکٹر G9 کے زیادہ متاثرہ علاقوں میں گراؤنڈ سرویلنس کا عمل جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات کا کہنا ہے کہ زیادہ تر متاثرہ علاقے میں 150 ٹیسٹوں میں سے زیادہ تر کے ٹیسٹ منفی آئے ہیں، جبکہ متاثرہ علاقے میں گراؤنڈ سرویلنس کے عمل سے اندازہ ہوا کہ لاک ڈاؤن سے وائرس پھیلاؤ میں کمی ہوئی۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ NIH کی خصوصی ٹیموں کی ایئرپورٹ پر کورونا کے ٹیسٹوں کی ڈیوٹیاں ختم کر دی گئی ہیں۔ اب وہ اسلام آباد میں ٹیسٹوں پر توجہ دیں گی، جس سے زیادہ افراد کی ٹیسٹ رپورٹ جلد مل سکیں گی، جبکہ یہ ٹیمیں ایئرپورٹ پر صرف اسکریننگ تک محدود ہوں گی۔ حمزہ شفقات کا کہنا تھا کہ سیکٹر G9 میں کووڈ-19 سے متاثرہ افراد کو آئسولیٹ کیے بغیر ڈی سیل نہیں کیا جائے گا۔
عوام الناس اور تاجروں سے گزارش ہے کہ علاقہ ڈی سیل کرنے پر اصرار نہ کریں. انتظامیہ قیمتی جانوں کے تحفظ کی ضامن ہے اور دنیا اور آخرت میں بھی جواب دے، اس لیے تمام تر حفاظتی اقدامات کے بعد ہی علاقہ ڈی سیل کیا جائے گا. ڈپٹی کمشنر نے شہریوں سے گزارش کی ہے کہ وہ اپنی اور اپنے اہل خانہ کی زندگیوں کو محفوظ بنانے کے لیے گھروں تک محدود رہیں اور ضابطۂ اخلاق پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں. پروڈکشن ٹیم کے ساتھ محمد اسلم کھوکر، سچ نیوز، اسلام آباد. اور ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے احتجاج کی کال کو پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے حکومتی ناقص پالیسی کا نتیجہ قرار دے دیا ہے. سیکریٹری جنرل ڈاکٹر قیصر سجاد کہتے ہیں کہ اس معاشرے میں سب سے زیادہ پسا ہوا طبقہ ڈاکٹرز کا ہے. اتنا زیادہ کام دنیا کے کسی ملک میں نہیں لیا جاتا. یہ جو بھی ہمارے ینگ ڈاکٹرز یا جتنے بھی گرینڈ ہیلتھ الائنس کے لوگ یہ اسٹرائک کر رہے ہیں، یہ گورنمنٹ کا فیلیور ہے کہ آپ ان کو اس مجبور کر کے اس حالت میں لے کر آئے. جو بھی ڈیمانڈ ہے ہماری حکومت سے ہے، لیکن اس طبقے پاکستان کے اندر ڈاکٹر سب سے پسا ہوا طبقہ ہے. اس کو ڈیوٹیاں ایسی کرائی جاتی ہیں جو دنیا میں نہیں کرتے. ڈاکٹرز اتنی ڈیوٹیاں کرائی جاتی ہیں. ظفر مرزا صاحب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ پریس کانفرنس میں برانڈ نام لیا جاتا دوائیوں کے، انجیکشنز کے. خدا را یہ نام لینا چھوڑ دیں. ٹیلی ویژن پہ ہمارے ڈاکٹرز بھی نام لیتے ہیں. ہمیں نقصان یہ ہو رہا ہے کہ لوگ اس نام کو سن کر اور وہ اٹھا کے اپنے گھر پہ رکھ لیتے ہیں، ان کے یہاں مریض ہو چاہے نہ ہو. صرف اور صرف جنرک نیم سے میڈیا پہ بات کریں. سرکاری اسپتالوں میں کورونا کے خلاف فرنٹ لائن پر کھڑے ڈاکٹروں کی مشکلات کم نہیں ہو سکی ہیں. لاہور کے ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ کورونا کٹس دستیاب نہیں ہیں، وینٹیلیٹرز کی کمی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں اجلال حیدر. پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں کرونا وائرس کا بحران تشویشناک مرحلے میں داخل. مقامی ہسپتالوں میں مریض سہولتوں کی کمی کا شکار ہو رہے ہیں. ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ان کو سہولیات نہیں دی جا رہی، صرف ان کو سہولیات مل رہی ہیں جو بڑے افسران اسپتالوں کا رخ کرتے ہیں. گورنمنٹ آف پنجاب نے آج تک ابھی تک کوئی چیز ایسی پرووائڈ نہیں کی جس میں کوئی ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کی چیزیں پرووائڈ کی جائیں. ہاں اگر کسی سیکٹری لیول کا یا بیوروکریٹ لیول کی کوئی چیز آتی ہے تو فون پہ فون آ جاتے ہیں، لیکن ڈاکٹرز کی فیملی، ڈاکٹرز کے اپنے جو خود بیمار ہوتے ہیں ان کے لیے بیڈز نہیں ملتے، ان کے لیے وینٹیلیٹرز نہیں مل رہے. یہ مشکلات سب کو سامنے پیش آ رہی ہیں. ڈاکٹروں کے علاوہ پیرامیڈیکل اسٹاف کو اسپتالوں میں طبی آلات کی کمی کا بھی سامنا ہے. میڈیکل اسٹاف کا کہنا ہے کہ کورونا سے بچاؤ کی کٹس تو دور کی بات، ان کو ماسک بھی فراہم نہیں کیے گئے. وینٹیلیٹر یا بیڈ کا کسی چیز کا انتظام نہیں ہے. اگر N95 جو مارکس جیسے ڈاکٹر صاحب ابھی بتا رہے تھے، اگر فرض کرے کہ 4 کی کوانٹٹی ہم لکھ کے دیتے ہمیں 1 مل پا رہا ہے. ایک پیشنٹس کے بار بار پاس انہوں نے بار بار جانا ہوتا ہے، لیکن بار بار ہمیں چیزیں پرووائڈ نہیں کی جا رہی. دوسری جانب پنجاب میں کرونا وائرس کے 1899 نئے کیسز رپورٹ ہونے کے بعد تعداد 60,138 ہو گئی ہے. کیمرامین عبد الرحمان کے ساتھ اجلال حیدر، سچ نیوز، لاہور. کراچی میں ڈاکٹرز پر پولیس اہلکار کی فائرنگ کے معاملے میں طبی عملہ سراپا احتجاج ہے. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے پریس کانفرنس میں طبی عملے کو سیکیورٹی دینے اور واقعے کا اعلیٰ سطح پر تحقیقات کرانے کا بھی مطالبہ کر دیا ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل ڈاکٹر کس طرح کے مریضوں کا علاج اپنی جان کو خطرات میں ڈال کر کر رہے ہیں. اس کے علاوہ وہ شدید دباؤ میں رہتے ہیں، نہ صرف کام کی زیادتی کی وجہ سے بلکہ جن حالات میں وہ اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں وہ انتہائی نامسائل جیسے کہ سیکیورٹی کے مسائل اور سب سے بڑھ کر مریضوں کے لواحقین کا شدت پسندانہ رویہ ہے. کل شام ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا جب ایک مریض کو NICD کے ایمرجنسی میں لایا گیا اور دستیاب اطلاعات کے مطابق مریض اپنے تیماردار کے ساتھ آیا. انہوں نے ڈیوٹی پر موجود ڈاکٹر سے گزشتہ رات ڈیوٹی دینے کے والے کے بارے میں پوچھا، کیونکہ گزشتہ رات ان کے اس ڈاکٹر میں تکرار ہوئی تھی. یہ لوگ اس ڈاکٹر سے اپنی پسند کی کوئی دوائی لکھوانا چاہتے تھے جس کی مریض کو ضرورت ہی نہیں تھی. تیماردار نے غصے میں آ کر ڈاکٹر کے اوپر فائر کر کے زخمی کر دیا. اس قسم کے سانحات ہمیں دیوار کے ساتھ لگا سکتے ہیں اور ہم کچھ اور سوچنے پر مجبور ہو سکتے ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ اس واقعے کی اعلیٰ سطح انکوائری کی جائے، اس واقعے میں ملوث افراد کو قرار واقع سزا دی جائے. کراچی سمیت سندھ بھر کی جیلوں میں کورونا وائرس سے متاثرہ قیدیوں کی تعداد 1500 کے قریب پہنچ گئی ہے، جس کے بعد کورونا سے متاثرہ قیدیوں کی شرح 27% سے تجاوز کر گئی ہے. محکمہ صحت سندھ کے اعداد و شمار کے مطابق اب تک سندھ کی جیلوں میں 1464 قیدیوں میں کورونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے. اعداد و شمار کے مطابق سینٹرل جیل کراچی کے قیدیوں میں سب سے زیادہ 1293 کورونا کیسز سامنے آئے ہیں.
کراچی کی سینٹرل جیل میں ایک قیدی کی موت بھی رپورٹ ہوئی ہے۔ سینٹرل جیل کراچی کے 27% قیدیوں میں کرونا وائرس کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے۔ سندھ بھر کی جیلوں میں اب تک 7287 قیدیوں کے کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ وزیر زراعت گلگت بلتستان اور لیگی رہنما حاجی جانباز خان کرونا وائرس کے باعث انتقال کر گئے۔ ادھر مانسہرہ میں پولیس انسپکٹر بشیر خان کرونا سے جنگ لڑتے لڑتے زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ ملک بھر کی طرح گلگت بلتستان میں بھی کرونا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا ہے۔ فرنٹ لائن ورکر سمیت سیاسی نمائندے متاثر ہو رہے ہیں۔ ایک اور عوامی نمائندہ کرونا سے جنگ لڑتے لڑتے زندگی کی بازی ہار گیا ہے۔ صوبائی وزیر زراعت حاجی جانباز خان کرونا سے انتقال کر گئے ہیں۔ حاجی جانباز خان کرونا وائرس سے متاثر ہو کر چند روز سے سٹی اسپتال گلگت کے انتہائی نگہداشت وارڈ میں زیر علاج تھے۔ مرحوم کی نماز جنازہ عیدگاہ چلاس میں ادا کی گئی ہے، جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کی ہے۔ صوبائی وزیر کے انتقال پر گلگت بلتستان اسمبلی کا بجٹ اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ عالمی وبا کرونا وائرس سے گلگت بلتستان میں اب تک 18 اموات ہوئی ہیں، جبکہ کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 1200 ہو گئی ہے۔ ادھر ہزارہ میں کرونا وبا پھیل رہی ہے۔ انسپکٹر بشیر خان کرونا سے جنگ لڑتے لڑتے زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ مانسہرہ سے تعلق رکھنے والے بٹگرام پولیس کے انسپکٹر بشیر خان کرونا کے خلاف فرنٹ لائن پر کام کر رہے تھے۔ مرحوم کو کرونا پروٹوکول کے ساتھ مانسہرہ بھیر کنڈ نوکوٹ میں سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ پاکستان نے فرانس اور میکسیکو کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ کرونا کیسز میں 13ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ ملک میں کرونا کیسز کی تعداد 1,60,118 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ ایک دن میں 118 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، جس کے بعد اموات کی تعداد 3093 ہو گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 31,500 ٹیسٹ کیے گئے، جبکہ مجموعی طور پر 9,82,012 ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ کورونا وائرس کے مزید 5,358 کیسز رپورٹ ہوئے، جس کے بعد متاثرہ افراد کی تعداد 1,60,118 ہو گئی ہے۔ ان میں سے 59,215 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں۔ پنجاب میں کورونا کے سب سے زیادہ مریض ہیں، جہاں اب تک 60,138 کیس رپورٹ ہو چکے ہیں۔ سندھ میں 59,983، خیبر پختونخوا میں 19,613، بلوچستان میں 8,794، اسلام آباد میں 9,637، آزاد کشمیر میں 740 اور گلگت بلتستان میں 1,214 کیس رپورٹ ہوئے ہیں۔ ایک روز کے دوران کورونا کے سبب 118 اموات ہوئیں، جس کے بعد اموات کا مجموعہ 3093 ہو گیا۔ بھارتی ریفرنس کے خلاف آئینی درخواستوں کی سماعت کے دوران عدالت کی اجازت پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے بیان ریکارڈ کرا دیا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے سرینا عیسیٰ سے کہا کہ آپ کے حوصلے کی داد دیتے ہیں، آپ بہت بہادر اور حوصلہ مند خاتون ہیں۔ ہمارے پاس مقدمہ میرٹ پر سننے کا حق نہیں، ہم آپ کے حوالے سے مطمئن ہیں، خریداری کے ذرائع سے بھی مطمئن ہیں، اس پر فیصلہ متعلقہ اتھارٹی نے کرنا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی فل کورٹ نے سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کی سماعت کی۔ جسٹس فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے ویڈیو لنک پر بیان ریکارڈ کراتے ہوئے کہا کہ میرے لیے یہ بڑا مشکل وقت تھا، میرے والد قریب المرگ ہیں، میری شادی 25 دسمبر 1980 کو ہوئی۔ اہلیہ نے اپنا برتھ سرٹیفکیٹ اور پرانا شناختی کارڈ دکھاتے ہوئے کہا کہ میرا نام سرینا ہے، 1983 میں مجھے نہیں معلوم تھا کہ 21 سال بعد لندن میں جائیدادیں خریدوں گی۔ اہلیہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بتایا کہ اپنوں نے ایسا کیس بنایا جیسے میں ماسٹر مائنڈ مجرم ہوں، میرا نام شناختی کارڈ پر سرینا عیسیٰ ہے، میری والدہ اسپینش ہیں اور میرے پاس اسپینش پاسپورٹ بھی ہے۔ الزام لگایا گیا کہ میں نے جج کے آفس کا غلط استعمال کیا۔ اہلیہ موقف دیتے ہوئے آپ دیدہ بھی ہو گئیں اور بتایا کہ پہلی جائیداد 2004 میں برطانیہ میں خریدی، جس کے لیے پاسپورٹ کو قبول کیا گیا۔ اہلیہ نے فارن کرنسی اکاؤنٹ کا ریکارڈ دکھاتے ہوئے کہا کہ 2003 سے 2013 تک رقم اسی اکاؤنٹ سے باہر گئی، پیسہ بینک اکاؤنٹ سے لندن بھیجا گیا، جس اکاؤنٹ سے پیسہ باہر گیا وہ میرے نام پر ہے۔ ایک پراپرٹی 26,300 پاؤنڈ میں خریدی گئی، بینک کے فارن کرنسی اکاؤنٹ میں 7 لاکھ پاؤنڈ کی رقم ٹرانسفر کی گئی، میرا لندن اکاؤنٹ بھی صرف میرے نام پر ہے۔ 2,36,000 پاؤنڈ سے 2013 میں تیسری جائیداد خریدی، اس پراپرٹی میں میرا بیٹا رہتا ہے۔ 2,70,000 پاؤنڈ سے پراپرٹی اپنے اور بیٹی کے نام خریدی، یہ پراپرٹی میرے خاوند کے نہیں، میرے اور میری بیٹی کے نام ہے۔ 2 جائیدادیں کرایہ پر دے دی گئیں، تیسری پراپرٹی میں بیٹا رہتا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے سرینا عیسیٰ سے کہا کہ آپ کے حوصلے کی داد دیتے ہیں، آپ کو ٹیکس مین کے پاس جانا ہوگا، امید کرتے ہیں ٹیکس حکام آپ کو عزت دیں گے، آپ بہت بہادر اور حوصلہ مند خاتون ہیں، ہم آپ کے حوالے سے اور خریداری کے ذرائع سے مطمئن ہیں، اس پر فیصلہ متعلقہ اتھارٹی نے کرنا ہے۔ فروغ نسیم نے کہا کہ FBR نے زیادتی کی تو براہ راست شکایت وزیراعظم کے پاس جائے گی۔ عدالت نے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔
وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت نے سندھ کے 229 ارب روپے پر ڈاکہ ڈالا ہے۔ گزشتہ سال ہم نے متوازن بجٹ دیا تھا، تاہم اس سال کورونا کی وجہ سے نقصان ہوا ہے، جبکہ اس کے علاوہ ہونے والے نقصان وفاقی حکومت کی نااہلی ہیں۔ پچھلے سال تو صرف 3 مہینے کورونا کا افیکٹ تھا اور 12 مہینے ان کی نااہلی کا افیکٹ تھا۔ اگلے سال ایک چیز تو کنفرم ہے کہ 12 مہینے ان کی نااہلی کا افیکٹ تو ہم برداشت کریں گے، کورونا کتنا جاتا ہے آگے اس کا اس وقت ہمیں پتہ نہیں ہے، تو کم از کم یہ فیکٹر کر کے اپنی نااہلی، اور پھر ٹھیک ہے کورونا کی وجہ سے تکلیف اور پرابلمز آئیں ان کو بھی ساتھ ملا کے یہ نمبر ریوائز کریں۔ ورلڈ بینک نے اگلے سال کے لیے -0.2% گروتھ کی بات کی ہے، جو ان کی سٹڈی ہے پوری، وہ میں نے یہ بھی بتائی تھی NEC کی میٹنگ میں، اور یہ انہوں نے پھر بھی اس کو 2.1% پہ اگلے سال کی ایسٹیمیٹ بنائے اور اپنے سارے نمبر اس 2.1% گروتھ پہ رکھے ہیں۔ اب ہم بھی مجبور ہیں کہ وہ نمبر جو دیتے ہیں ہمیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خرم دستگیر حکومت پر برس پڑے، بولے معیشت تو کورونا سے پہلے ہی فیل ہو گئی تھی، نون لیگ کی چھوڑی گئی GDP گروتھ کو اٹھا کر زمین پر مارا گیا ہے۔ معیشت تو کورونا سے پہلے ہی فیل ہو گئی تھی، اور اس کے فیلئر اور تباہی کا آغاز جھوٹ سے ہوا جب یہاں اس ایوان میں پچھلے سال جو بجٹ دستاویز پیش کی گئیں، اور میں یہ ڈھونڈ کر لایا ہوں پچھلے سال کا بجٹ ان بریف، اور اکنامک سروے میں پچھلے سال کے کہا گیا، میں پھر پڑھنا چاہتا ہوں ایگزیکٹ ورڈز، کہ لاسٹ ایئر 2018-19 کا the outgoing fiscal year 2018-19 witnessed a muted growth of 3.29%. جناب اسپیکر، میں جھوٹ کا لفظ نہیں استعمال کرتا، لیکن اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ غلط بیان اس ایوان کے سامنے کی گئی، اس قوم کے سامنے کی گئی، کیونکہ جب یہ اکنامک سروے آیا ہے 2019-20 کا تو بتایا گیا 3.3% گروتھ ریٹ نہیں تھا، 1.9% تھا۔ کیسی بلندی، کیسی پستی! یہ 1 سال پہلے کی بات ہو رہی ہے کہ مسلم لیگ نون نے جو GDP گروتھ 5.8% پر چھوڑی تھی، اس کے آسمان سے اٹھا کر 1.9 زمین پر مارا ہے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اختر مینگل کو منانے کے لیے میدان میں آ گئے۔ چیئرمین سینٹ نے بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے سربراہ اختر مینگل سے پارلیمنٹ لاجز میں ملاقات کی اور انہیں حکومت سے اختلافات دور کرنے کے لیے کردار ادا کرنے کی پیشکش کر دی، تاکہ اختر مینگل نے حکومت کی فوری حمایت کرنے کی یقین دہانی کرانے سے انکار کر دیا۔ ملاقات کے دوران BNP مینگل کے سربراہ نے چیئرمین سینٹ کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ ذرائع کے مطابق اختر مینگل نے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو حکومت کی دوبارہ حمایت کرنے کے لیے فوری یقین دہانی سے معذرت کر لی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چیئرمین سینٹ اب وزیر اعظم سے ملاقات کر کے انہیں اختر مینگل کے تحفظات سے آگاہ کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی قیادت میں حکومتی وفد بھی اختر مینگل کو منانے کی کوشش کرے گا۔ گزشتہ روز قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے اختر مینگل نے تحریک انصاف اتحاد سے علیحدگی کا اعلان کیا تھا۔ وزیر اعظم نے پیٹرول بحران میں ملوث کمپنیوں اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی ہدایت کر دی ہے۔ ملوث افراد کو گرفتار اور ذخیرہ شدہ پیٹرول جبری طور پر مارکیٹ میں سپلائی کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں اون شرازی۔ ملک میں پیٹرول کا بحران پیدا کرنے کے لیے 9 آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کا گٹھ جوڑ انکوائری رپورٹ میں ثابت ہو گیا۔ پیٹرول بحران کی انکوائری رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کر دی گئی۔ وزیر اعظم نے پیٹرول بحران میں ملوث کمپنیوں اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی ہدایات کر دی۔ وزیر اعظم نے احکامات جاری کیے کہ ملوث افراد کو گرفتار اور ذخیرہ شدہ پیٹرول جبری طور پر مارکیٹ میں سپلائی کیا جائے۔ ملوث کمپنیوں کے لائسنس معطل اور منسوخ کر دیے جائیں۔ تمام آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو 21 دن کا ذخیرہ یقینی بنانے کا پابند کیا جائے۔ 49 صفحات پر مشتمل انکوائری رپورٹ ڈاکٹر شفیع آفریدی کی سربراہی میں 8 رکنی کمیٹی نے مکمل کی۔ رپورٹ عمر ایوب اور ندیم بابر کی جانب سے پیش کی گئی۔ سید اون شرازی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیٹرولیم مصنوعات کی ذخیرہ اندوزی پر حکومتی کارروائی کے خلاف درخواست میں فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ عدالت نے وزارت توانائی، اوگرا، فیول کرائسس کمیٹی اور FIA سے 25 جون کو جواب طلب کر لیا ہے۔
इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने पेट्रोलियम मसनूआत की जखीरा अंदोजी पर हुकूमती कार्रवाई के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार ऑयल कंपनी के वकील आबिद साकी अदालत में पेश हुए और मौकफ अपनाया कि 8 जून को वफाकी वजीर ने पेट्रोल की जखीरा अंदोजी के खिलाफ कार्रवाई के लिए फ्यूल क्राइसिस कमेटी तश्कील दी। ओगरा ऑर्डिनेंस के तहत वफाकी वजीर ऐसी कमेटी तश्कील नहीं दे सकता। ओगरा रेगुलेटर है और वो अपने वजह करदा तरीक़ेकार के तहत ही एक्शन ले सकता है। FIA को कमेटी में ऑयल कंपनीज को हरासा करने के लिए शामिल करना भी गैर कानूनी है। PSO को कमेटी का मेंबर बनाना मफादात का टकराव है क्योंकि वो मुकाबले की कंपनी है। अदालत ने इस्तफसार किया कि दरख्वास्त गुजार कंपनी को कोई नोटिस आया जिस पर वकील ने बताया कि 12 जून को FIA ने कंपनी के CEO को तलबी का नोटिस भेजा है। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या वफाकी हुकूमत ने ये कमेटी तश्कील दी या वफाकी वजीर ने, जिस पर वकील आबिद साकी ने मौकफ अपनाया कि कमेटी वफाकी हुकूमत ने नहीं बल्कि वफाकी वजीर ने तश्कील दी। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि ये तो कमेटी ने नोटिस करना था और कर FIA ने दिया। अदालत ने फ्री कैन को नोटिस जारी करके 25 जून तक जवाब तलब कर लिया है। लाहौर हाई कोर्ट आटा और गंदम बहरान से मुतालिक दरखास्त पर वफाकी हुकूमत और नैब की जानिब से जवाब जमा न कराने पर अदालत बरहम हो गई। अदालत ने वफाकी हुकूमत और नैब समेत दीगर इदारों को जवाब जमा कराने की आखिरी मोहलत दे दी है। लाहौर हाई कोर्ट में आटा और गंदम बहरान से मुतालिक दरखास्त पर समाअत हुई। दरखास्त गुजार ने मौकफ अपनाया कि कीमतें बढ़ती रही, कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सोया रहा। गंदम और चीनी बहरान के पीछे माफिया है, माफिया को ताकतवर हलकों की हिमायत हासिल है। इस्तदा है गंदम और चीनी बहरान के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया जाए। विफाकी हुकूमत और नैब की जानिब से जवाब जमा न कराने पर अदालत बरहम हो गई। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि विफाकी हुकूमत का रवैया दुरुस्त नहीं। अदालत ने विफाकी हुकूमत और नैब समेत दीगर इदारों को जवाब जमा कराने की आखिरी मोहलत देते हुए समाअत 24 जून तक मुलतवी कर दी। और अब बात करेंगे सूबाई बजट की। तो खैबर पख्तूनख्वा का माली साल 2020-21 का बजट कल सूबाई असेंबली में पेश किया जाएगा। अवाम इस बार के बजट के हवाले से क्या कहती हैं और शहरियों की उम्मीदें इस बजट से कितनी हैं? रिपोर्ट कर रहे हैं अवैस महमूद। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने आइंदा माली साल 2020-21 के बजट के लिए 1923 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। सूबाई हुकूमत के तर्जुमान के मुताबिक इम साल सूबाई टैक्सों में रद्दोबदल किया जाएगा। बजट आने से कबल ही पिशावर के शहरियों में एक तशवीश की लहर पैदा हो गई है। पिशावर के शहरी इस हवाले से क्या कहते हैं, आइए उनकी जुबानी ही सुन ले। मेरे ख्याल से तो ये बजट जो है ये भी पिछले सालों की तरह आवाम के खिलाफ होगा, क्योंकि ये बीमारी का मसला भी आया है और हुकूमत मतलब कभी भी ऐसा बजट अभी तक नहीं पेश आया कि आवाम के मफाद में हो। मेरी समझ से बाला तर है कि रद्दोबदल का क्या मतलब है। या तो सीधा सीधा कह दें कि ये टैक्स हमने बढ़ा दिया और ये घटा दिए। गरीब महंगाई के तले दिन ब दिन पिसता जा रहा है, रात को उसके पास खाने के लिए नहीं है। इसका क्या मतलब है कि रद्दोबदल किया, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। हुकूमत पाकिस्तान ने हमसे वादा किया था कि हम तालीम और सेहत को फ़रोग़ देंगे, हम इसमें मज़ीद मोटिवेशन इसमें लाएंगे, लेकिन उन्होंने हमारे सारे वादे तोड़ दिए। गरीब से गरीब तर होता जा रहा है और अमीर अमीर से तर होता जा रहा है। हम बहुत इस महंगाई के तले दब चुके हैं, इस वबा के अंदर हम दब चुके हैं। काइंडली मेरी हुकूमत पाकिस्तान से गुजारिश है कि गरीब को देखें, इनके रोजी रोटी सब मर चुकी है। यार लग तो नहीं रहे, जैसे हुकूमत ने कहा था कि हम टैक्सेस में कमी करेंगे और मुख्तलिफ जो सेगमेंट है उसी में आपको मराहत देंगे और उसमें जो है रिलीफ देंगे आवाम को, लेकिन कुछ लग नहीं रहा है कि इसमें कुछ आवाम को रिलीफ मिल जाएगा। तो बाकी अल्लाह खैर करे, अभी आएगा तो वैसे तो इन्होंने गवर्नमेंट तो दावे बहुत कर रहे, लेकिन लग नहीं रहा है कि ये कुछ करे। पिशावर के शहरियों का कहना है कि बजट से इनकी तवक्कात इंतहाई कम है, मगर सूबाई हुकूमत को चाहिए कि मौजूदा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए बजट में गरीब आवाम के बारे में सोचा जाए। कैमरामैन हमजा आफ्ताब के साथ अवैस महमूद, सच टीवी, पिशावर। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। तो आपको बताएं कि इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने MQM के रहनुमा इमरान फारूक के कातिलों को उम्र कैद और 10-10 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी है। अदालत ने मुत्तहिदा बानी समेत 4 मफरूर मुल्जिमान के दायमी वारंट जारी कर दिए हैं। असलम खोखर रिपोर्ट करेंगे। डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस का फैसला मुअज़्ज़म अली, खालिद शमीम और मोहसन अली सैयद को उम्र कैद। साबित हुआ कि इमरान फारूक को कत्ल करने का हुक्म मुत्तहिदा बानी ने दिया।
90 से लड़कों का इंतखाब किया गया। दुनिया भर में पाकिस्तान की बदनामी की गई। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज शाहरुख अर्जमंद ने 21 मई को महफूज किया गया फैसला सुनाया, जिसमें कहा गया कि खालिद शमीम, मुअज्जम अली, मोहसिन अली पर इमरान फारूक को कत्ल करने की साजिश, मुआवनत और सहूलतकारी का इल्जाम साबित हो गया। अदालत ने तीनों मुजरिमों को 10-10 लाख रुपए मकतूल की अहलिया को अदा करने का हुक्म दिया है। 39 सफ़ों पर मुश्तमिल तफसीली फैसले में कहा गया है कि MQM लंदन के 2 सीनियर रहनुमाओं ने यह हुक्म पाकिस्तान पहुंचाया। MQM के मरकज 90 से मुअज्जम अली ने कत्ल के लिए लड़कों का इंतखाब किया। इमरान फारूक को कत्ल करने के लिए मोहसिन अली और काशिफ कामरान को चुना गया। मोहसिन और काशिफ को बरतानिया ले जाकर कत्ल करवाने के लिए भरपूर मदद की गई। अदालत ने कहा कि इमरान फारूक को कत्ल करने का मकसद था कि कोई मुतहिदा बानी के खिलाफ बात नहीं कर सकता। इमरान फारूक को कत्ल का मकसद अवाम में खौफ व हरास फैलाना भी था। इमरान फारूक कत्ल केस दहशतगर्दी के मुकदमे की तारीफ पर पूरा उतरता है। सजाए मौत का मुकदमा बनता है। बरतानिया से शवाहद मिलने की वजह से सजाए मौत नहीं दी जा रही। प्रोडक्शन टीम के साथ मोहम्मद असलम खोकर, सच न्यूज, इस्लामाबाद। सच न्यूज बना ताजिरों के लिए मसीहा। सच न्यूज पर पाकिस्तान से ईरान आम की बरामदात पर रुकावटों की न्यूज नशर हुई तो हुकूमत जाग गई। बिलाखिर वजारत दाखिला ने पाक ईरान सरहदी शहर ताफ्तान में पूरा हफ्ता बॉर्डर को तजारती सरगर्मियां बहाल करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। पाक ईरान बॉर्डर हफ्ते में 3 दिन खोला जाता था, जिससे पाकिस्तान से आम की बरामदात में खासी कमी हो गई थी। यहाँ ईरान से सिर्फ 75 गाड़ियों को आने की इजाजत होती थी। ट्रॉलर गाड़ियाँ कम होने की वजह से तफ्तान में सैकड़ों पाकिस्तानी गाड़ियों में लदे आम खराब हो गए थे। सच न्यूज ने ताजिरों के मसाइल को उजागर किया और बिलाखिर वफाकी हुकूमत भी मजबूर हो गई। ईरान बॉर्डर सील होने की वजह से आम की तरसील में रुकावट आई। आम की तरसील जो है पाकिस्तान से ईरान को जो होती थी वो बंद है बॉर्डर की वजह से, क्योंकि बॉर्डर कोरोना के बायस बंद था। तो उस वजह से बड़ी तादाद में जो एक्सपोर्टर है उनका जो तैयार माल है वो खराब हो रहा है। पाक ईरान बॉर्डर पूरा हफ्ता खोलने के अहकाम जारी कर दिए। अहकाम जारी होने पर ताजिरों में खुशी की लहर दौड़ गई और उन्होंने सच न्यूज की ताजिरों के साथ हमदर्दी को खूब सराहा। नॉर्थ कराची में पावर हाउस से लेकर 4K चौरंगी तक केबल टीवी की नशरियात मुअत्तल कर दी गई हैं। इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी कराची केबल वेलफेयर एसोसिएशन दिलशाद अंसारी कहते हैं कि इलेक्ट्रिक ने तमाम फाइबर ऑप्टिक फायर काट दी हैं। कराची केबल वेलफेयर एसोसिएशन का कहना है कि खबरों की फराहमी मुअत्तल होने के बायस सारिफीन की कॉल्स का तांता बंद गया, जबकि केबल नशरियात की मुअत्तली से केबल ऑपरेटर्स को लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। कराची केबल वेलफेयर एसोसिएशन के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी दिलशाद अंसारी ने हैरानगी का इजहार करते हुए कहा है कि समझ से बालातर है कि के इलेक्ट्रिक ऐसी कार्रवाई क्यों कर रही है, जबकि आवाम का घरों में रहना और खबरों की रसाई हासिल करना ज्यादा जरूरी है। उन्होंने चेयरमैन पेमरा और चेयरमैन PBA से अपना किरदार अदा करने का मुतालबा किया है। बहरिया आइकन टावर रेफरेंस में एहतसाब अदालत ने मुल्जिमान को रेफरेंस की नकूल फराहम करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने मुल्जिम मलिक रियाज की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर करते हुए तमाम मुल्जिमान को आइंदा समाअत पर हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत देती हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं असलम खोकर। बाग इब्ने कासिम से मुतसिल रफाई प्लाट को गैर कानूनी तौर पर अलाट करके बहरिया टाउन ने टावर तामीर किया, जिससे कौमी खजाने को 1 खरब रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। ये बुलंदो बाला इमारत कराची में बहिरा अरब के साहिल के नजदीक वाक़ है, जिसकी 60 मंजिलें हैं और इसमें 40 मंजिलें मुख्तलिफ इस्तेमाल की हैं। केस की समाअत एहतसाब अदालत की जज मोहम्मद बशीर ने की। नया प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि तफ्तीशी अफसर असगर खान कोरोना का शिकार हो चुके हैं, आइंदा समाअत तक रेफरेंस की नकूल फराहम कर देंगे। अदालत ने मुल्जिम मलिक रियाज की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर करते हुए तमाम मुल्जिमान को आइंदा समाअत पर हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म दिया। अदालत ने हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर अडियाला जेल में कैद मुल्जिमान को वीडियो लिंक के जरिए अदालत पेश किया जाए। केस में साबिक सेनेटर यूसुफ बलोच, डॉक्टर डिंश, लियाकत कैम खानी, वकास रिफत, गुलाम आरिफ, ख्वाजा शफीक, अब्दुल सुभान मेमन, जमील बलोच, अफजल अजीज, सैयद मोहम्मद शाह, खुरम आरिफ, अब्दुल करीम पलीजो और ख्वाजा बदीउज़्ज़मा समेत दीगर मुल्जिमान शामिल हैं। केस की समाअत 14 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। मोहम्मद असलम खोकर, सच न्यूज, इस्लामाबाद। साहिल समंदर पर बसे शहर कराची में कदीम इमारतें तामीर करने वाले मेमार का कब्रिस्तान भी उनकी हुनरमंदी का आकाश है। सिलावट बरादरी के कदीम कब्रिस्तान में खड़े कुतबे अहदे रफ्ता की याद ताज़ा करते हैं। ये हुनरमंद मेमार आखिर कौन थे और अब कहाँ हैं, ये बता रहे हैं अता हुसैन अपनी इस खुसूसी रिपोर्ट में। शहर कायद में बहुत सी इमारतें ऐसी हैं जो इस खित्ते की पहचान समझी जाती हैं। हम रोज उन इमारतों को देखते भी हैं, लेकिन हमने कभी ये नहीं पूछा कि ये इमारतें बनाने वाले आखिर कौन थे। तो आइए इन सब सवालों का जवाब मिलकर ढूंढते हैं।
बनाई है ना, समझे ना, उनकी कपड़ों पे हमने फिट किए हुए हैं और उसी यहाँ दफन है वो लोग। मेरी वाइट टावर है, उनको सफाई भी करते हैं, देखभाल भी करते हैं, उनको देखते भी रहते हैं, समझे नहीं। और ये हमारी एक निशानी भी है सलावत जमात की, बहुत पुरानी कीमती पत्थर है वो। ये वो कब्र है हाई कोर्ट की, जिन्होंने अपने हाथ से हाई कोर्ट बनाया था। ये पत्थर इनकी तौर पे लगाया हुआ है ताकि ये उनको पता चले दूसरे बंदों को भी कि ये लोग ये काम करके गए कराची के अंदर। इन आराम गाहों की दीदाज़ेब बनावट को देखकर इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये बनाने वाले किस हद तक शाकार थे कि शायद वो बेजान पत्थरों में भी जान डाल देते थे। ऐसे हुनरमंदों के बारे में कुछ मालूमात कब्रिस्तान की देखभाल करने वालों ने मुहैया की। कहते हैं सिंध हाई कोर्ट, KMC बिल्डिंग और कई तारीखी इमारतें बनाने वाले यहाँ आसूदे खाक हैं। जैसे मेरीजर टावर है, हाई कोर्ट है, या क्लिफ्टन बुरुज है, या अल्लाह आपने की दिमागी है, वेस्टा वाले बुरुज है, उनके कई तारीखी निशानियाँ मतलब उन्होंने अपनी दस्तकारी अपने निशानी के तौर पर बना के रखी है। आम तौर पर कब्रिस्तान वहशत में मुब्तला करते हैं, मगर यहाँ तो मालूमात का ऐसा जखीरा हमारे हाथ आया कि कब्रिस्तान और उससे जुड़ी तारीख में कशिश सी महसूस होने लगी। एक बात तो तय है कि यहाँ आसूदा खाक अशखास नफीस कमाल सोच और अजीम हुनर के मालिक थे, जिसकी मिसाल अब मिलना मुमकिन नहीं। शहर की तारीखी इमारतों का जिक्र आए तो सलावट बिरादरी के माहिर हुनरमंदों को लाजमी याद कीजिएगा। ये थी माहिर हुनरमंदों की मुख्तसर कहानी। खुद तो वो इस दुनिया में मौजूद नहीं, लेकिन उनकी कब्रों पर बने नक्श ने उनकी पहचान को जिंदा रखा हुआ है। कैमरामैन सिराज अब्बास के साथ अता हुसैन, सच TV, कराची। और अब बात करेंगे मकबूज आबादी की। तो मकबूज आबादी में भारतीय फोर्सेस की रियासती दहशतगर्दी जारी है। जिला पुलवामा और शोपियां में नाम नेहाद सर्च ऑपरेशन के दौरान 3 कश्मीरियों को शहीद कर दिया गया। वादी के बासी अमन के लिए तरस गए। काबिज भारतीय फोर्सेस ने नाम नेहाद तलाशी की कार्रवाइयों के दौरान कश्मीरियों का जीना मुहाल करके रख दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फोर्सेस ने रियासती दहशतगर्दी के दौरान मजीद 2 कश्मीरियों से जीने का हक छीन लिया। दरिंदा सिफत फोर्सेस ने जवानों को जिला पुलवामा के इलाके पामपुर में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों के दौरान शहीद किया। उधर जिला शोपियां के इलाके बंद पावा इमाम साहब में भारतीय फोर्सेस, पुलिस और सेंट्रल रिजर्व पुलिस ने मुश्तरका कार्रवाई के दौरान कश्मीरी जवान को शहीद कर दिया। जिला इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में घर घर तलाशी के दौरान लोगों को हिरासत किया गया, जबकि मुतअद्दिद जवानों को गिरफ्तार किया गया। काबिज इंतजामिया ने शहर के दाखिली और खारजी रास्तों को सील करके तलाशी की कार्रवाई की, जिससे आवाम को सख्त मुश्किलात का सामना रहा। महकमा मौसमियात ने कल से बारिशों की पेशगोई कर दी है। पाकिस्तान में दाखिल होने वाले सिस्टम मुल्क के बालाई इलाकों, आजाद कश्मीर और श्रीनगर समेत जम्मू में भी बारिश बरसाएगा। मुल्क के मैदानी इलाकों में गर्मी की शिद्दत बदस्तूर बरकरार रहेगी। मुल्क के बेशतर हिस्सों में गर्मी की शिद्दत बरकरार है। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के कई मैदानी इलाकों, सिंध, बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब के कई इलाकों में मौसम बदस्तूर गर्म रहेगा। महकमा मौसमियात का कहना है कि जुमे से कश्मीर, पोठुहार रीजन, लाहौर, सरगोदा, गुजरांवाला, इस्लामाबाद, वादी पेशावर, मर्दान और कोहाड़ में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान जनूबी पंजाब, शिमाल मशरकी बलोचिस्तान और बलाई सिंध में भी कहीं कहीं आंधी और गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पाकिस्तान में मौजूद नया मौसमी सिस्टम बालाई इलाकों और कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सबब बनेगा। आइंदा 24 घंटों के दौरान श्रीनगर, जम्मू और लद्दाख के कई इलाकों में मतलाबर आलूद रहेगा और बाज मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश भी हो सकती है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि वस्ती और जनूबी इलाकों में पारा 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया। सबसे ज्यादा दर्जा हरारत 51 डिग्री सेंटीग्रेड जैकबाबाद में रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाड़काना और सिबी में 50 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। और अब रुख करेंगे खेल के मैदान का। तो वहां से आपको खबर दें कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तमाम डोमेस्टिक क्रिकेटर्स और कोचेस के कॉन्ट्रैक्ट में 1 माह की तौसी कर दी है। पीसीबी के मुताबिक तमाम खिलाड़ियों और कोचेस का 12 माह पर मुश्तमिल सालाना कॉन्ट्रैक्ट 1 अगस्त से शुरू होगा। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं सैयद वकार हुसैन।
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तमाम डोमेस्टिक क्रिकेटर्स और कोचिज के कॉन्ट्रैक्ट में 1 माह की तोसी कर दी है और बोर्ड का कहना है कि तमाम खिलाड़ियों और कोचिज का 12 माह पर मुश्तमिल सालाना कॉन्ट्रैक्ट 1 अगस्त से शुरू होगा। पीसीबी ने तमाम डोमेस्टिक क्रिकेटर्स और कोचिज के 30 जून को खत्म होने वाले कॉन्ट्रैक्ट में 31 जुलाई तक तोसी कर दी, जिसका आगाज 1 अगस्त से शुरू होगा, जबकि कॉन्ट्रैक्ट्स में तोसी का फैसला शोबा हाई परफॉर्मेंस की जानिब से किया गया है। तर्जमान पीसीबी का कहना है कि शोबा हाई परफॉर्मेंस तमाम डोमेस्टिक कोचिज की कारकर्दगी का जायजा ले रहा है। जायजा मुकम्मल होने के बाद 6 क्रिकेट एसोसिएशंस के हतमी स्क्वाड्स का ऐलान जुलाई में किया जाएगा। डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस नदीम खान के मुताबिक पेशावर अफराद की कारकर्दगी जांचने का ये एक जदीद तरीकेकार है। कोरोना के बाइस ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि डोमेस्टिक सीजन का आगाज कब होगा। इससे कबल कौमी क्रिकेटर्स के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान किया गया था, जिसमें सरफराज अहमद की A कैटेगरी से B कैटेगरी में तनज़्ज़ुली हुई थी, जबकि क्रिकेटर हसन अली, शुएब मलिक और मोहम्मद हफीज भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने में नाकाम रहे। सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज, लाहौर। चीनी फनकारा ने स्टील वायर्स की मदद से शानदार फनपारा तख्लीक कर डाला है। दरख्तों की टहनियां, फूल और पत्ते और उन पर बनाए गए नक्शो निगार नफासत और उम्दा कारीगरी की मिसाल हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो देखकर कोई भी तारीफ किए बगैर नहीं रह सकता। अहम खबरें आपने जानी, कुछ देर में हाजिर होंगे न्यूज हेडलाइंस के साथ। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए सच न्यूज।